वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम डिस्कस करेंगे फिफ्थ स्पीच ऑफ सैटर्न। इस स्पीच से पहले हमें डिफरेंट फॉलन एंजल्स की डिस्क्रिप्शन बताई जाती है और उनकी पावर्स बताई जाती है, और हमें ये भी बताया जाता है कि वो वहाँ पे कितनी ज़्यादा तादाद में मौजूद हैं। तो इस स्पीच के स्टार्ट में सैटर्न कहता है, ओ मेरियड्स। मेरियड का मतलब है बहुत बड़ी तादाद में, एक क्राउड। तो सैटर्न कहता है, ओ myriads ऑफ immortal spirits, ओ powers matchless but with the almighty। तो सैटर्न उन क्राउड को तो सैटर्न जो है उस फॉलन एंजल के क्राउड को मुखातिम होते हुए कहता है कि तुम्हारी जो पावर है वो मैचलेस है, और तुम लोग इमोर्टल हो, लाफानी हो, और तुम्हारी पावर का कोई भी मुकाबला नहीं कर सकता सिवाय आलमाइटी के, सिवाय खुदा के, गॉड के। एंड दैट स्ट्राइफ का मतलब है कॉन्फ्लिक्ट या लड़ाई, वॉज नॉट इनग्लोरियस, और वो लड़ाई हमने शान शौकत से लड़ी। दो द इवेंट वॉज डायर, अगरचे वो इवेंट जो था वो काफ़ी सीरियस था, वो काफ़ी ज़्यादा ख़तरनाक था। एज दिस प्लेस टेस्टिफाई, और ये जगह उसका सबूत है, ये हेल जो है यहाँ पे अब हम मौजूद है। एंड दिस डायर चेंज, और ये जालिम तब्दीली जो थी, हेटफुल टू अटर, को बोलते हुए भी मुझे नफरत महसूस होती है। बट व्हाट पावर ऑफ माइंड, foreseeing or presaging from the depth of knowledge, past or present, could have feared how such united force of gods। सेटन कहता है कि दिमाग की वो कौन सी पावर है जिसकी वजह से कोई ये प्रिडिक्शन कर सकता, ये पोशन गोई कर सकता था। फ्रॉम द डेप्थ ऑफ नॉलेज, पास्ट और प्रेजेंट, अपनी इल्म के वसअत के बिना पर, जो कि माजी और हाल पर मबनी हो। could have feared how such united force of gods, how such as stood like these could ever know repulse, कि कोई ये प्रिडिक्शन किस तरह कर सकता था ये जो फोर्स है, यानी कि ये जो फॉलन एंजल्स हैं, इनका ग्रो किस तरह खुदा से हार सकता था। कोई इस बात का अंदाज़ा नहीं लगा सकता था अपने नॉलेज की वजह से, पास्ट और प्रेजेंट का जो नॉलेज है उसके बिना पर कोई ये तसव्वुर नहीं कर सकता था। कुड एवर नो रिपल्स, कि ये लोग किस तरह शिकस्त कर सकते हैं। रिपल्स का मतलब है शिकस्त खाना। फॉर हु कैन येट बिलीव, और कौन अब इस पे यकीन करेगा। दो आफ्टर लॉस दिस ऑल पूजेंट लीजेंड्स हुज एग्जाइल हैज एम्प्टीड हेवन, और शिकस्त खाने के बाद ऑल दिस पूजेंट लीजेंड्स, पूजेंट का मतलब है पावरफुल, और लीजेंड्स का मतलब है बड़ी तादाद में, मेरियड्स ऑफ या क्राउड, कि इनकी शिकस्त के बावजूद जब इनको हेवन से बेदखल किया गया तो उसकी वजह से हेवन जो था वो एम्प्टी हो गया, यानी जन्नत इनकी वजह से खाली हो गई, और अब जन्नत का वो मज़ा नहीं रहा। शल फेल टू रेसन, कि ये लोग दोबारा वहाँ पे जाने की कोशिश ना करें, इस पे कौन यकीन करेगा। सेल्फ रेज्ड एंड रीपोजेस देयर नेटिव सीट्स, ये लोग दोबारा उठे एंड रीपोजेस, और ये लोग दोबारा उठे और दोबारा अपना आबाई मुकाम हासिल करें। फॉर मी बी विटनेस ऑल द होस्ट ऑफ हेवन इफ काउंसल्स डिफरेंट, और सैटर्न कहता है कि मैं तुम लोगों का गवाह हूँ, इफ काउंसल डिफरेंट, कि अगरचे अभी हमारे जो गाइडेंस हैं, हमारे जो मशवरे हैं, अभी वो तब्दील हो गए हैं उस लड़ाई के बाद। और डेंजर शंड बाय मी हैव लॉस्ट आवर होप्स, डर और खौफ की वजह से हमारी उम्मीदें कम हो गई हैं। बट ही हु रीन्स, लेकिन वो जो अभी भी हुकूमत कर रहा है, मोनार्क इन हेवन, और वो मतलकुल अनान जो कि अभी भी हेवन पे हुकूमत कर रहा है। टिल देन एज वन सिक्योर सेट ऑन हिज थ्रोन, और वो अभी भी महफूज अपने तख्त पे बैठा है। अपहेल्ड बाय ओल्ड रिप्यूट कॉन्सेंट और कस्ट, और लोगों पर उसकी ताकत का दबदबा उसी तरह बरकरार है कि खुदा उसी तरह अपनी जो तख्त है उस पर बैठा है, और जिस तरह के पुराने वक्तों से गॉड खुदा का दबदबा बरकरार है, बिल्कुल इसी तरह वो अब भी वहाँ पे मौजूद है, और लोग इस बात पे एग्री करते हैं कि वो बहुत ज़्यादा ताकतवर है। एंड हिज रीगल स्टेट, रीगल का मतलब है शाही, स्टेट का मतलब है हालत, पुट फोर्थ एट फुल
but still his strength concealed. سیٹن یہاں پہ یہ بات کہتا ہے کہ خدا جو ہے وہ اپنے تخت پہ بیٹھا ہے اور لوگ کسٹمرلی اس کی طاقت پہ یقین رکھتے ہیں، لیکن اس کی جو اسٹرنگتھ تھی، اس کی جو طاقت تھی، وہ چھپی ہوئی تھی. جس وقت ہم اس سے لڑائی کر رہے تھے تو ہمیں اس کی طاقت کا اندازہ نہیں تھا. وچ ٹیمپٹڈ آور اٹیمپٹ، اور اس کی وجہ سے ہم نے اٹیمپٹ کیا، ہم نے طاقت استعمال کی. اینڈ راٹ آور فال، اور اس کی وجہ سے ہم جو ہے تو یہاں پہ پہنچ گئے ہیں. ہم نے خدا کے ساتھ لڑائی کی جو کہ ہماری یہاں پہ موجود ہونے کا ذریعہ بنی، جو کہ ہماری بربادی کا، ہم نے گاڈ کے ساتھ لڑائی لڑی جو کہ ہماری بربادی کا ذریعہ بنی. henceforth his might we knew and now our own, so as not either to provoke or dread new war provoked. اب سیٹن کہتا ہے کہ ہمیں اس کی طاقت کا بھی پتہ چل گیا ہے اور ہمیں اپنی لمٹ کا بھی پتہ چل گیا ہے، تو اب ہم اسے پرووک نہیں کریں گے، اب ہم اس پہ ڈائریکٹ اٹیک نہیں کریں گے، اور ڈریڈ، نہ ہم ڈریں گے. نیو وار پرووکڈ، ہم ایک نئی جنگ شروع کریں گے. our better part remains to work in close design by fraud or guile. اور ہماری بھلائی اسی میں ہے کہ ہم جو ہے یہ لڑائی جو ہے یہ یا تو ہم فراڈ یعنی دھوکے سے اور گائل یعنی کہ ہم چالوں کی مدد سے ہم یہ لڑائی لڑیں، اور ہم لڑیں گے. what force effected not that he no less at length from us may find. سیٹن کہتا ہے کہ جو دھوکہ ہے اس پہ فورس، طاقت کا کوئی اثر نہیں ہوتا. that he no less at length from us may find، اور جو خدا ہے جو کہ ہم سے زیادہ دور نہیں ہے، اس کو اس بات کا پتہ بھی نہیں چلے گا کہ ہم جو ہے تو دوبارہ لڑائی کرنے آ رہے ہیں، کیونکہ ہم جو ہے تو ڈائریکٹ اٹیک ہم نہیں کریں گے. who overcomes by force has overcome but half his foe. اور خدا اپنے جو دشمن ہے اس کے اوپر اپنی طاقت کی وجہ سے غلبہ پاتا ہے، لیکن وہ یہ بات بھول جاتا ہے کہ وہ اپنے دشمنوں پر صرف آدھا غلبہ پا لیتا ہے. by force has overcome but half his foe، یعنی کہ وہ بیرونی لحاظ سے اپنے دشمن کو تو کنٹرول کر لیتا ہے، لیکن اندرونی لحاظ سے اس کا دشمن جو ہے وہ اس کا دشمن ہی ہوتا ہے. یعنی کہ خدا کو چاہیے کہ وہ اپنے دشمن کے جو روح ہے، اس کا جو دماغ ہے، اسے کنٹرول کرے. space may produce new worlds whereof so rife that went fame in heaven that he before long intended to create. اور سیٹن کہتا ہے کہ خلا میں جو ہے تو وہ نئی دنیائیں وجود میں آتی ہی رہیں گی. پھر سیٹن کہتا ہے کہ کچھ عرصہ پہلے میں نے ایک خبر سنی تھی ہیون میں کہ خدا یہ چاہتا ہے، اس کی یہ خواہش ہے انٹینڈڈ کہ وہ ایک نئی دنیا بنانا چاہتا ہے، یعنی کہ یہاں پہ ارتھ زمین کی بات ہو رہی ہے. اینڈ دیئر ان پلانٹ اے جنریشن، اور وہاں پہ خدا چاہتا ہے کہ ایک نئی جنریشن کو وہاں پہ آباد کرے. whom his choice regard should favor equal to the sons of heaven. اور خدا ان کو جو ہے جو جنت کے بیٹے ہیں ان کے برابر بدلہ دے گا، اور خدا ان کو جنت کے بیٹوں کے برابر ترجیح دے گا. thither if but to pry shall be perhaps our first eruption thither or elsewhere. اور اب سیٹن کہتا ہے کہ ہم جو ہے تو سب سے پہلے وہاں پہ اٹیک کریں گے، اگر وہاں پہ نہ ہوا تو پھر ہم کہیں اور اٹیک کریں گے، لیکن ہماری پہلی ترجیح یہ ہوگی کہ ہم جو ہے تو اس نیو کریشن جو گاڈ بنا چاہتے ہیں ہم اس پہ اٹیک کریں. from this infernal pit shall never hold celestial spirits in bondage, nor the abyss long under darkness cover. اور پھر سیٹن کہتا ہے کہ یہ جو آگ کی وادی ہے، انفرنل پت یعنی کہ یہ جو گڑھا ہے جو کہ ہمیشہ جلتا رہتا ہے، یہ ہمیں زیادہ دیر تک یہاں پہ ہمیں نہیں ٹکا سکے گا. بونڈیج کا مطلب ہے کہ قیدی بنانا یا ایک جگہ پہ محفوظ کر دینا. نور دا ایبس، ایبس ایک شگاف کو کہتے ہیں، ایک بہت بڑا شگاف
long under darkness cover. اور نہ یہ شگاف جو ہے یہ ہمیں یہاں پہ کنٹرول کر سکے گا. but these thoughts full counsel must mature. Peace is despaired, for who can think submission. سیٹن کہتا ہے کہ امن کی امید اب ختم ہو گئی ہے. for who can think submission. اور اب کون جو ہے تو وہ صلح کی بات کرے گا. war then war. اور صرف اب جنگ ہوگی. war open اور understood must be resolved. اور یہ فیصلہ جو ہے تو یہ صرف جنگ کے بعد ہی ہوگا. He spake, and to confirm his word, a few millions of flaming swords drawn from the thighs of mighty cherubim. اور جب سیٹن نے یہ اپنی سپیچ یہاں پہ سیٹن کی سپیچ ختم ہو جاتی ہے تو اس کے بعد جو اینجلز ہیں وہ اپنی تلواریں نکال کے آسمان کی طرف پھینک دیتے ہیں. اس کی ہاں میں ہاں ملانے کے لیے وہ لوگ جو ہے اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں اور اسے لہراتے ہیں اور پھینک دیتے ہیں آسمان کی طرف. Thanks for watching my video. If you have any question you can ask, and do watch the videos of other speeches which I made earlier. Thank you.